अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद रिनुकुर्ज और आप देख रहे हैं परवान डिजिटल का प्रोग्राम खबरों से आगे। आज हम बात करेंगे सिंध में पानी की कमी है। पानी जो हमारी ज़िंदगी है, उसके लिए हम कितनी जदोजहद करते हैं, पूरा मुल्क काम करता है। पानी होता है तो ज़राअत होता है और ज़िंदगी चलती है। तो इस अहम इशू पे आज बात करेंगे कि पानी की सूरत हाल सिंध में क्या है, मुल्क में क्या है सूरत हाल पानी की। हमारे साथ तजज़िया निगार मौजूद हैं अल्लाह बख्श राठौर साहब। वेलकम करते हैं आपको अल्लाह बख्श राठौर साहब। आप बताएंगे कि अब सिंध में पानी की सूरत हाल क्या है और पानी का जो ऊपर से वफाक से इर्सा से जो पानी का हमारे पास आता है पानी सिंध की तरफ, उसकी क्या सूरत हाल है? अभी देखिए कि जो माहिरीन कह रहे हैं कि जो इस बार जो पानी छोड़ा गया है वो सिंध का जो हिस्सा है उससे भी 41% कुछ कह रहे हैं 50%। इससे पहले 30% कहा गया कि पानी कम आ रहा है। और ये जून जुलाई और अगस्त जो रहता है और सितंबर का भी आधा हिस्सा, तो इसके दौरान जो है ज़्यादा पानी होता है, क्योंकि जो आपके ग्लेशियर हैं और बाकी जो चीज़ें वो भी पिघलती हैं, तो इससे पानी का बहाव जो है बेहतर होता है। और आपने देखा है कि अक्सर व बेशतर जो फ्लड आता है, जो सैलाब आता है, वो भी सितंबर और इसमें आता है, अक्टूबर में आता है। तो इस वक्त जो मामलात हैं वो एक क्या कहा जा रहा है कि ये आर्टिफिशियल जो है वो कमी है पानी की, क्योंकि जो दरियाए सिंध है जो लद्दाख से खारोशान तक फैला हुआ है, वो 1800 किलोमीटर जो है उसका है रकबा। तो इस बीच में जो सबसे ज़्यादा पानी चोरी होता है वो ज़ाहिर ये पंजाब से होता है, क्योंकि ये जो नेटवर्क है आपाशी का सबसे बड़ा नेटवर्क जो है वो पंजाब का है। और उसमें सैकड़ों हज़ारों ऐसे जगह हैं जहाँ से पानी चोरी किया जाता है। और ये भी अगर पंजाब को कहा जाए कि आप सिंध का पानी चोरी करते हैं, तो वो कहते हैं कि ये जो कैनाल्स हैं वो तो पानी कार्ड में भी मौजूद हैं, इसलिए हमने अपने पानी से जो है उनको भर रहे हैं। लेकिन ये जो है वो कैनाल्स नहीं हैं, ये लिंक्स हैं। लिंक्स का मतलब है चोरी की कोई चीज़ हो, कोई चोरी की लिंक्स हैं जिससे पानी चोरी करके फिर उसको बंद किया जाता है। आप और उसको चोरी का नहीं कह सकते क्योंकि गवर्नमेंट ने उसको जो है रिकग्नाइज किया है। वो सिर्फ उस वक्त बहाए जा सकते हैं जब सैलाबी सूरत हाल हो, तब वो बहाए जा सकते हैं। मगर आपका कहना है कि वो सैलाबी सूरत हाल के बगैर भी चलाए जा रहे हैं, ये मामला है। हाँ, ये देखें कि कार्ड के अंदर भी मौजूद है कि फ्लड कैनाल का जिक्र है उसमें, या और चीज़ें हैं। वो उस वक्त आप कर सकते हैं जब इजाफी पानी होगा, यानी 5 मिलियन है एकड़ फुट, यहाँ और थोड़ा उसका है हिसाब। तो ये है कि वो फ्लड के हवाले सैलाब के दौरान जो है उसका एक अलग पोजीशन है। जब नॉर्मल हो पोजीशन और जब पानी की कमी हो और बाकी तमाम सूबे जो है वो उसमें शेयरिंग नहीं करें और ज़्यादा से मुतासर जो है बिल्कुल आखिर में जो दरिया सिंध में सिंध है, तो वो मुतासर हो, तो सिंध का एहतजाज करना तो उसका हक बनता है। और ये आर्टिफिशियल ही है जो पंजाब में किया हुआ है। और पानी का कंट्रोल जो है वो पंजाब के हाथ में है, और बाकी कुछ एरियाज़ हैं जहाँ से भी पानी चोरी होता है, लेकिन प्राइम चोर जिसको कहते हैं, बड़ा चोर जो है वो पंजाब ही है। अच्छा, आपने कहा कि मसनूई जो है वो किल्लत की जा रही है, तो इस मसनूई किल्लत की वजह से सिंध पे क्या असरात पड़े हुए हैं और सिंध के कौन से अजला हैं जो वो मुतासर हो रहे हैं? उसकी ज़राअत मुतासर हो रही है और उसकी जो है आम जिंदगी जो है इंसानों की वो मुतासर हो रही है। अब देखिए कि जब ऊपर से पानी बंद होगा तो सक्कर से अगर पानी नहीं आएगा, गुड्डू से नहीं आएगा, या पीछे से पानी नहीं आएगा पंजाब के एरिया से, तो उसका असर सीधा जो है वो टेल पे पड़ेगा। टेल का मतलब होता है ज़ेर सिंध, यानी ज़ेर दरिया का आखिरी छेड़ा या आखिरी हिस्सा, जिसको हम ज़ीरो पॉइंट कहते हैं, जो खारो छान जो है उस एरिया में ये लगता है, बदीन और चट्टा के बिल्कुल बीच में। तो इसी बीच में भी यानी डाउन स्ट्रीम कोटड़ी जो है
جہاں پہ 10 ایم ایف پانی یا 10 ایم ایف پانی چھوڑنا چاہیے. اگر وہاں پانی نہیں ہوگا تو اس کا سیدھا اثر جو ہے صرف زراعت پہ نہیں ہوگا، صرف جیوت پہ نہیں ہوگا، صرف جانوروں اور پرندوں پہ نہیں ہوگا، بلکہ پوری جو کائنات ہے، یعنی ڈاؤن اسٹریم میں ٹٹا، بدین اور حیدرآباد ایک بڑا حصہ، یہ سارے حصے جو ہے اس سے متاثر ہوں گے اور ہو رہے ہیں، کیونکہ سمندر جو ہے اوپر آ رہا ہے، مسلسل اوپر آ رہا ہے. اس کے باعث جو ہے ماحولیاتی جو ایشوز ہیں، گرمی اور دیگر جو ہے گرمی پد بھی بڑھ رہا ہے. آپ بتائیں گے کہ بالکل آپ نے صورتحال بتا دی، یہ بہت بھیانک ہوتی جا رہی ہے، یہ بالکل لاکھوں لوگ متاثر ہو رہے ہیں اس وجہ سے. تو سندھ کے عوام نے پیپلز پارٹی کو چنا ہے، ان کو پورے کے پورے جو ہے کابینہ ان کی ہے، کوئی ان کے اپوزیشن اتنی مضبوط نہیں ہے، اور یہ وفاق میں بھی پیپلز پارٹی ہے. تو جام شاہ خان کی بھی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، جو آبپاشی وزیر ہے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ عرصہ ہم سے زیادتی کر رہی ہے، پانی نہیں مل رہا. تو کیا یہ صدر مملکت تک پیغام نہیں پہنچا سکتے، وفاقی حکومت سے بات نہیں کر سکتے کہ سندھ کو اپنے حصے کا پانی دیا جائے، یا ایسے ہی مصنوعی بیانات آ رہے ہیں؟ دیکھیے، جو پاور اسٹرکچر ہے، جو حکومتی سسٹم ہے، اس میں آپ نے دیکھا ابھی بجٹ کے حوالے سے جو معاملات ہو رہے تھے، تو اس میں پیپلز پارٹی نے وفاقی حکومت جو ہے، یہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے، اس کی باتیں نہیں مانی اور بہت سارے اپنے مطالبات جو ہے وہ تسلیم کروائے. اور آج جو قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس ہوا ہے، اس میں بھی وہ چیزیں سامنے آئی ہوئی ہیں. لیکن اس میں بھی جو ہے وزیر اعظم صاحب نے جو کچھ کہا ہے کہ ہم نے بڑے تیر مارے ہیں اور لوگوں کو ریلیف فراہم کیا، خاص طور پہ پیٹرولیم کے حوالے سے 120 ارب روپے. تو اس کے علاوہ این ایف سی کا ایشو اور باقی جو معاملات تھے، اگر پیپلز پارٹی چاہتی تو نہ چاہتی تو وہ اس پہ کوئی پریشر ڈیولپ نہیں کر سکتی تھی، لیکن انہوں نے ڈیولپ کیا. اس طرح سے جو ہے پیپلز پارٹی کو اس ایشو پہ بھی، جیسے 6 کینال کا ایشو ہوا تھا، جو کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ صدر سے اس لیے ناراض ہے کہ انہوں نے اس معاملے کو اوپن کیا. یہ ایشو جو ہے وہ اب اس وقت کا نہیں ہے. جب 91 میں جو ریکارڈ ہوا تھا پانی کا معاہدہ، جس وقت لیاقت جتوئی جو ہے وزیر اعلیٰ تھے، اور آپ کے پیر پگاڑا جو ابھی سب سے بڑے چیمپئن بنے ہوئے ہیں سندھ کے حقوق کے، اور کبھی بھی سندھ کے حقوق کے لیے وہ جو ہے جدوجہد نہیں کی، تو وہ اس آپاشی جب منسٹر تھے، وزیر تھے، تو اس نے کہا تھا کہ ہم اپنی قمیص بچا کے آئے ہیں پنجاب سے، اور صورتحال جو ہے بہت خراب تھی. تو ابھی بھی یہی پوزیشن ہے، اور اگر پیپلز پارٹی کی قیادت چاہے تو وہ اپنا اثر رسوخ استعمال کر سکتی ہے اور پانی کی صورتحال بہتر ہو سکتی ہے. آپ نے الزام لگایا ہے کہ پیر پگاڑو نہیں کر رہا ہے، تو سندھ کے عوام نے تو پیپلز پارٹی کو دیا ہوا ہے نا، پیر پگاڑو کو تو نہیں دیا ہوا، پیپلز پارٹی کو دیا ہوا ہے. تو پیپلز پارٹی ہی اس پہ اسٹینڈ نہیں لے رہی، کیونکہ سب سے زیادہ اسٹرانگ ابھی پیپلز پارٹی ہے سندھ میں. جب اسٹرانگ پارٹی ہے وہ بھی نہیں کر رہی، تو پیر پگاڑو پہ الزام لگا کے پھر اس کو آئیں وائیں شائیں نہیں کرنے چاہیے. ہمیں سندھ کے پیپلز پارٹی کو وفاق میں جیسے دوسرے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پہ آواز اٹھایا ہے، تو اس طرح سے اس معاملے پہ بھی آواز اٹھا سکتی ہے، یا نہیں اس پہ خاموشی ہوتی ہے؟ آپ نے دیکھا نا کہ ایک جو مکانی نظام تھا، ڈبل جو سسٹم انہوں نے ایک بار متعارف کرایا تھا پیپلز پارٹی نے، تو اس کے خلاف پیر پگاڑا نے احتجاج کیا تھا، لیکن اس کو شٹ اپ کال دی گئی، اور جو جلسہ تھا حیدرآباد کا وہ ملتوی کرنا پڑا، اور اس کے ساتھ ساتھ اور معاملات کرنے پڑے. اور ابھی جی ڈی اے اور دیگر جو ہیں اتحادی پارٹیاں ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم ہی جو ہے سندھ کے اصل چیمپئن ہیں اور سب کچھ ہیں. ٹھیک ہے، ہم مانتے ہیں کہ ٹھیک ہے، آپ اسٹیک ہولڈر ہیں، تو آپ کا بھی یہ فرض ہے کہ آپ پریشر ڈیولپ کریں پیپلز پارٹی کے اوپر، اور ساتھ ساتھ میں یہ تو پرائم ڈیوٹی ہے پیپلز پارٹی کی سندھ کی حکومت اور جو فیڈرل میں جو پیپلز پارٹی ہے، وہ اس کا بھی یہ فرض ہے کہ وہ پنجاب پہ اور وفاق پہ یہ دباؤ ڈالیں کہ وہ پانی کا جو حصہ ہے سندھ کا، وہ سندھ کو فراہم کیا جائے. یہ سندھ کا ضرور حق ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ سارے معاملات کرے، لیکن جو باقی پارٹیاں ہیں، جو کانگریس پارٹیاں کہلاتی ہیں، اور وہ کہتی ہیں کہ سندھ کے چیمپئن ہم ہیں، ہم ہی جو ہے سندھ کے حقوق کے لیے لڑائی لڑ رہے ہیں، تو سندھ تو سب کا ہے، کوئی ایک کانگریس پارٹی کا نہیں ہے، کسی پیر پگاڑا کا نہیں ہے، کسی پیپلز پارٹی کا نہیں ہے، کسی کانگریس جماعت کا نہیں ہے، کسی اور کا نہیں ہے.
सिंध के अवाम का सिंध है, तो उसके हुकूक के लिए सबको अपना हिस्सा डालना पड़ेगा और ये देखना पड़ेगा कि माजी में जो किरदार रहा है जिस पार्टी का, वो उसका जिक्र तो ज़रूर होगा। बहुत शुक्रिया सर आपका। आपने बिल्कुल सही कहा कि ना सिर्फ एक कॉमर्स जमात का या अपोजिशन का, ये पीपल्स पार्टी की और सारे सिंध के अवाम का ये मुतालबा है कि उनको ज़्यादा नहीं चाहिए, अपने हिस्से का पानी चाहिए। तो हम उम्मीद करते हैं कि वफाक सिंध को अपने हिस्से का पानी देगा और हमारा ज़राअत बचेगा, हमारा समंदर बचेगा। जब सिंध तरक्की करेगा तो वफाक तरक्की करेगा और मुल्क तरक्की करेगा। इसके साथ हमें दें इजाज़त, अगले प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगे। हमारा प्रोग्राम अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें।